बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। हुजूर वाला रात अडियाला जेल के बाहर इमरान खान की बहनें मौजूद थी। तफसील के साथ मैंने आपके सामने ये सारी चीज़ें रखी थी कि किस तरह पानी छोड़ा गया और किस तरह सूरत यासीन की तिलावत की जा रही थी, वगैरह वगैरह सारी चीज़ें मैं आपके सामने रख चुका हूँ। अडयाला जेल के बाहर इमरान खान की बहनें सिर्फ बहनें नहीं थी, बल्कि सलमान अकरम राजा, बैरिस्टर गौहर और उसके बाद फिर महमूद खान अचकजई और सेनेटर आलम राजा नासिर अब्बास साहब भी वहाँ पे मौजूद थे। और इसके अलावा बाकी ओहदेदारान और बाकी लोग भी वहाँ पे मौजूद थे। एक चीज़ तो ये है कि जब ये धरना ख़त्म हुआ तो उसके बाद भी ये कहा गया कि अगली बार कम अज़ कम आलम राजा नासिर अब्बास साहब की जानिब से भी कहा गया, महमूद खान अचकजई साहब की जानिब से भी कहा गया और खुद अलीमा खान साहबा की जानिब से भी कहा गया कि अगली बार कम अज़ कम 10,000 बंदा यहाँ पे मौजूद होना चाहिए। यानी जो एक लाइन है वो एक वाज़े तौर पर नज़र आ रही है कि किस जानिब मामला जो है वो जा रहे हैं। अब धरना क्यों ख़त्म हुआ? ये कहा गया कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, एक खबर आई कि महमूद खान अचकजई साहब जो हैं वो मुज़ाकरात कर रहे हैं और उसके बाद फिर ये कहा गया कि अगले मंगल आपकी मुलाकात करवा दी जाएगी। अलीमा खान साहबा को ये कहा। अलीमा खान साहबा ने यह कहा कि आप इस तरह करें कि तहरीरी तौर पर मुझे लिख के दे दें, तो ठीक है, हम चले जाते हैं, अपना धरना ख़त्म कर देते हैं और अगले मंगल को हम आ जाएंगे, मुलाकात करवा दें, तो बात ख़त्म है। उन्होंने ये कहा कि हमें आपके ऊपर यकीन नहीं है और ऐसा ही है। बहरहाल उसके बाद फिर महमूद खान अचकजई गारंटर बने एक किस्म के और बाद में ये गारंटी दी गई कि अगले मंगल को मुलाकात होगी। लेकिन आज भी महमूद खान अचकजई साहब ने जो अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर एक पैगाम दिया, उससे वाज़े तौर पर नज़र आ रहा है कि वो लाइन इमरान खान साहब वाली ही है और मामलात स्ट्रीट मूवमेंट की तरफ ही जा रहे हैं। क्योंकि जब भी कोई इस किस्म की चीज़ आती है, यानी मूवमेंट शुरू होती है, तो फिर वहाँ से मुज़ाकरात की चीज़ें भी शुरू हो जाती हैं। ये अमूमन माज़ी के अंदर हमने ऐसा देखा है। महमूद खान अचकजई ने अपने ट्विटर अकाउंट में यह कहा कि मुज़ाकरात किस चीज़ के ऊपर मुज़ाकरात, यानी घर का लूटा हुआ सामान वापस न दिया जाए, उसके ऊपर मुज़ाकरात कैसे हो सकते हैं? मैं आपको लुब्बे-लुबाब उसका बता रहा हूँ। यानी मैंडेट की वापसी के ऊपर मुज़ाकरात होंगे, इसके अलावा कोई और चीज़ या कोई और चारा नहीं है। बहरहाल अब अगले मंगल तक के जो मामलात हैं वो चले गए हैं और अगले मंगल को 10,000 जो ओहदेदारान हैं उनको ये कहा गया कि कम से कम वो वहां पे पहुंचेंगे, जिन पंजाब और बाकी गिरदोनवा के जो लोग हैं। अब देखते हैं अगले मंगल को क्या सूरत हाल होती है। बहरहाल हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। अभी कुछ देर पहले सुहेल खान अफरीदी जो वजीर आला हैं खैबर पख्तूनख्वा के, वो पिशावर यूनिवर्सिटी में खिताब कर रहे थे। सबसे पहले जब वो खिताब करने के लिए आए तो उन्होंने बिस्मिल्लाह पढ़ी और उसके बाद फिर इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन से आगाज़ किया और जो ही उन्होंने ये अल्फाज दोहराए तो तलबा ने भरपूर तरीके से दाद दी और उसके बाद फिर सुहेल अफरीदी ने यह कहा कि ये है पब्लिक इंटरेस्ट। यहाँ से उन्होंने शुरू किया। उसके बाद फिर सबसे पहले जो वीसी साहब यानी उन्होंने तकरीर की थी, वो गालिबन कोई इंग्लिश में उन्होंने तकरीर की, तो उसके ऊपर उन्होंने नाराज़गी का इजहार किया कि ऐसा नेक्स्ट टाइम नहीं होना चाहिए। मैं पहले उन्होंने ये कहा कि हिदायत भी दे चुका हूँ, अब भी दे रहा हूँ, अगर अगली बार भी ऐसा हुआ तो फिर कह लीजिए कि मुझे गुस्सा आएगा। यानी उर्दू बोलने के ऊपर उन्होंने यह कहा, उसको तरजीह दी है। इस तरह पहले शफी जान ने एक मरतबा एक यूनिवर्सिटी के अंदर यही कहा था कि उर्दू बोली जाए। बहुत अच्छी बात है, पाकिस्तान की कौमी ज़बान है, तरजीह देनी चाहिए। तरजीह बुनियादों के ऊपर इसको कह लीजिए कि अपने सेमिनार्स के अंदर, अपने फंक्शंस के अंदर, अपनी तकरीबात के अंदर इसको मनवाना चाहिए कि हमें उर्दू के अंदर बात करनी चाहिए और फ़ख्र महसूस करना चाहिए। ये बहुत अच्छी बात है, एक। और उसके बाद फिर उन्होंने जो तलबा से खिताब किया और वो ये ऑपरेशन के हवाले से, यानी पिछले 17 सालों से कितने ऑपरेशन हुए और इसके साथ DGISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी गुज़श्ता दिन, उसके ऊपर भी उन्होंने रद्द अमल दिया और ये कहा कि एक बंदा ये चाहता है, एक बंदा ये कह रहा था कि हम अपनी बच्चियों को दोबारा गारों के अंदर भेज दें, ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। मैं उनका भाई यहाँ पे मौजूद हूँ, हम उनकी जंग लड़ेंगे। 17 सालों से हम जंग लड़ रहे हैं, ऑपरेशन हमारे अंदर यहाँ पे हुए, हमने भरपूर साथ दिया, लेकिन अब हम ये चाहते हैं कम से कम आप ऑपरेशन करना चाहते हैं तो हमें एतमाद में लिया जाए। बंद कमरों के फैसले हमें काबिल कबूल नहीं हैं। वो
مراد سعید والی جو گفتگو تھی، اس گفتگو کو انہوں نے بار بار دہرایا، اور سہیل افریدی صاحب والا جو گروپ ہے، جس میں مراد سعید کا گروپ جس کو کہا جاتا ہے، اس سے واضح طور پر ہمیں یہ لگتا ہے کہ وہ اسٹریٹ موومنٹ کی طرف جانا چاہتے ہیں، اسٹریٹ موومنٹ کی طرف جا بھی رہے ہیں، اور وہ بند کمروں کے فیصلوں کو قبول نہیں کر رہے۔ بہرحال یہ ان کا ایک خطاب تھا جس کا لب لباب میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ اب اگلی خبر حضور والا یہ جیو نیوز کی خبر ہے، میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ جیو نیوز کو میں کوٹ کر رہا ہوں۔ جیو نیوز کے مطابق اس وقت پاکستان کے اندر جو گندم کا ریٹ ہے وہ 4600 روپے فی من بھی گندم نہیں مل رہی، اور آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ غریب کسان سے گندم صرف 2200 روپے من، یعنی میکسیمم جو زیادہ سے زیادہ ریٹ تھا، ایون کہ حکومت تو خرید نہیں رہی تھی، اس کے باوجود بھی جو کچھ سیکٹر نے جو گندم خریدی تھی وہ میکسیمم 2200 من تک انہوں نے خریدی تھی، اور اس کے بعد پھر جو اب ریٹ ہے وہ 3200 ہے، لیکن صورتحال یہ ہے کہ 4600 روپے فی من بھی گندم پاکستان کے اندر نہیں مل رہی۔ یعنی پچھلے کچھ سالوں سے، جب سے مریم نواز صاحبہ کی حکومت آئی ہے، جب سے یہی امپورٹڈ حکومت پاکستان کے اوپر مسلط کی گئی ہے، جو کسان کے ساتھ ہو رہا ہے اس کا ازالہ میرے خیال میں نہیں کیا جا سکتا۔ پچھلے کچھ سالوں سے، 2 سالوں سے جو کسان کے ساتھ ہوا ہے، اب کسان اگلے کچھ سالوں، کچھ نہیں بلکہ کم از کم 5 سے 10 سالوں تک اس چیز کو بھوگتے گا، اور اس کے بعد وہ اپنے پاؤں کے اوپر کھڑا ہو سکے گا۔ یعنی جس طرح کسان نے گندم بیچی اور اس کے بعد پھر یعنی ڈی اے پی جو پہلے 9 سے 10,000 روپے مل رہی تھی وہ 15,000 میں خریدی، یعنی ڈبل قیمت میں ڈی اے پی خریدی، ہاف قیمت میں گندم بیچی۔ اب صورتحال جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ بہرحال یہ ایک پالیسی ہے پنجاب حکومت کی جو کہ انتہائی قابل افسوس ہے اور انتہائی تفتیشناک ہے۔ بہرحال ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں۔ اگلی خبر انتہائی اہم ہے۔ حضور والا ایک حلقہ ہے PK-79، تیمور سلیم جھگڑا پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں، انہوں نے یہاں سے الیکشن لڑا تھا اور ان کو ہروا دیا گیا تھا۔ انہوں نے درخواست دی تھی، الیکشن ٹریبیونل نے آج فیصلہ دیا ہے، اور فیصلہ اس بنیاد کے اوپر نہیں دیا جس طرح NA 130 کا فیصلہ آیا تھا، یعنی 2 سال بعد فیصلہ آیا، اور فیصلہ یہ آیا کہ درخواست ہی خارج کر دی گئی۔ سیم از اٹ اس حلقے کے اندر بھی ایسا فیصلہ آیا ہے، درخواست خارج کر دی گئی ہے 2 سال کے بعد۔ یعنی الیکشن ٹریبیونل کے اندر ایک تو جو ججز صاحبان تھے وہ ہم نے اس کے اوپر تفصیل کے ساتھ گفتگو کی تھی، ریٹائر ججز صاحبان لگائے گئے تھے، اور ریٹائر جج صاحب کو بھی 2 سال لگ گئے اس چیز کے اوپر کہ انہوں نے درخواست خارج کرنی ہے۔ یعنی درخواست اگر ناقابل سماعت تھی تو آپ اس وقت خارج کر دیتے، 2 سال کے بعد یہ پتہ چلا کہ درخواست جو ہے وہ ناقابل سماعت ہے، اس کے اوپر سماعت نہیں ہو سکتی۔ تو یہ ہے پاکستان کی صورتحال، اور یہ ہے الیکشن ٹریبیونل کے جو فیصلے ہیں وہ آپ کے سامنے آ رہے ہیں۔ یعنی بجائے اس کے کہ میرٹ کے اوپر فیصلہ ہوتا، بجائے اس کے کہ فارم 45 جو وہ چیک کروایا جاتے، بجائے اس کے کہ ان کا فرنزک کروایا جاتا، پاکستان سے کروایا جاتا یا پاکستان سے باہر بھی کروایا جاتا۔ جسٹس جہانگیر صاحب اسی چیز کی وہ سزا بھگت رہے ہیں کہ انہوں نے کہا تھا کہ فارم 45 منگوائے تھے انہوں نے، اور کہا تھا کہ لے آئیں، اور اس کا یہ بھی کہا تھا کہ فرنزک کس کو کروائیں گے پاکستان سے، اگر ضرورت پڑی تو پاکستان سے باہر بھی کروائیں گے۔ تو اس کے بعد پھر وہ جناب علی ان کو گھر بھیج دیا گیا۔ تو ظاہر سی بات ہے یہ تو پھر بھی ریٹائر ججز صاحبان ہیں، تو ان کے فیصلے آپ کے سامنے آ رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ پاکستان کی سیاسی منظر نامے کی صورتحال ہے۔ مزید اس حوالے سے بہت سی چیزیں اور بھی ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔